मेरा नाम डॉक्टर इसमत है और मैं एक होम्यो फिजिशियन हूँ। आज से हम आपके लिए एक ऐसी सीरीज़ शुरू कर रहे हैं जिसमें आपको होम्योपैथिक अद्वियात की मदद से एक ऐसा तरीका इलाज इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा जो कि मरीज़ को किसी तकलीफ़ और साइड इफ़ेक्ट के बगैर शिफा में मदद करे। सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि होम्योपैथी एक ऐसा तरीका इलाज है जिसमें बिलमिसल अद्वियात को इस्तेमाल किया जाता है, यानी मरीज़ के जिस्म में जो अलामात पाई जाती हैं या ज़ाहिर होती हैं उनका इलाज ऐसी ही दवा से करते हैं जिसको अगर ख़ाम हालत में किसी सेहतमंद इंसान को दिया जाए तो बिल्कुल वैसे ही अलामात उसके जिस्म में ज़ाहिर होंगी। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे कि अगर किसी को शहद की मक्खी काट लेती है तो उसको सूजन और बुखार हो जाता है, तो इसके लिए बहुत सारी मुख्तलिफ दवाइयाँ इस्तेमाल लोग करते हैं। लेकिन अगर आप होम्योपैथी की तरफ जाएं तो हम आपको एक ऐसी दवा देंगे जो कि शहद की मक्खी के डंक से ही तैयार की जाती है, और जैसे ही आपको वो दवा मिलेगी तो कभी कम ही होता है कि दूसरी खुराक भी इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़े। पहली खुराक में मरीज़ को सूजन और बुखार की तकलीफ़ से शिफा हासिल हो जाती है। इस तरीके के बानी थे डॉक्टर हार्मन, जिनका ताल्लुक जर्मनी से था। उन्होंने अपनी और अपनी बीवी के ऊपर 90 दवाइयाँ आजमाई थी, क्योंकि होम्योपैथिक तरीके में दवाइयों की आजमाइश जो है वो जानवरों पे या गिनी पिग्स पे या बंदरों पे किसी पे नहीं की जाती, बल्कि सेहतमंद अफराद को उस दवा खिला के और फिर उसके अलामात नोट की जाती हैं और उसके ज़रिए ये मटीरिया मेडिका तैयार हुआ। और डॉक्टर हार्मन ने 90 दवाइयाँ इस्तेमाल की थी और उसके बाद उन्होंने ये मटीरिया मेडिका लिखा है। बहुत सारे वॉलंटियर्स भी लिए उन्होंने, तो उसके बाद उन्होंने ये मटीरिया मेडिका होम्योपैथी का जो था वो लिखा। और उसके बाद फिर जाहिर है ये कोई 250-300 साल पुरानी बात है। उसके बाद फिर बहुत सारे डॉक्टर्स आए जिन्होंने मुख्तलिफ दवाइयाँ आजमाई और फिर आहिस्ता आहिस्ता इन दवाइयों की तादाद भी बढ़ती गई। अब हमारे पास मटीरिया मेडिका में काफ़ी ज़्यादा दवाइयाँ हैं। आप भी सोच रहे होंगे कि मैंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि साइड इफ़ेक्ट्स के बग़ैर आपको आराम आता है होम्योपैथी में। तो मैं आपको बताऊं कि साइड इफ़ेक्ट्स क्यों नहीं होते होम्योपैथी के। उसकी वजह ये है कि हम दवाई को क्रूड फॉर्म में या ख़ाम हालत में इस्तेमाल नहीं करते, नंबर 1। और दूसरे नंबर पर केमिकल्स को बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया जाता। ख़ाम हालत में दवाइयाँ आयुर्वेदिक में इस्तेमाल होती हैं और बहुत अच्छा बाज़ औक़ात रिज़ल्ट देती हैं, लेकिन और इसी तरह एलोपैथी में केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं। और केमिकल्स का मतलब है कि वो अंदर जाके अपना केमिकल रिएक्शन करते हैं और फिर नए प्रोडक्ट्स बनते हैं जिनके साइड इफ़ेक्ट्स आ जाते हैं। तो होम्योपैथी में ऐसा कुछ नहीं है। होम्योपैथी में हम दवा की सिर्फ शिफाइया क़ुव्वत को ही इस्तेमाल करते हैं, यानी दवा में किसी भी चीज़ में जो शिफा की ताकत होती है ना, हम सिर्फ उस ताकत को इस्तेमाल करते हैं एनर्जी की फॉर्म। होम्योपैथी की फ़िलासफ़ी ये है कि इंसान के जिस्म में जो एनर्जी है उसमें उस एनर्जी में जब कोई अपसेट आ जाता है तो उस एनर्जी के अपसेट की वजह से इंसान बीमार होता है। अगर वो एनर्जी जो है अपनी सही फ्रीक्वेंसी में जारी और सारी रहे जिस्म के अंदर तो फिर कोई बीमारी उस पर हमला नहीं कर सकती, चाहे वो जरासीम ही क्यों ना हो, चाहे वो कोई ऐसी बीमारी क्यों ना हो जो जरासीम की वजह से पैदा होती है। लेकिन चूंकि इंसान की अपनी एनर्जी या जिसको आप इम्यूनिटी कह दें वो अगर उसकी सही होगी तो वो बीमारी उस पर असर नहीं करेगी। इसलिए हम दवाओं की एनर्जी को ही इस्तेमाल करते हैं और एनर्जी ज़्यादा बेहतर तरीके से जिस्म की एनर्जी पे असरअंदाज होती है, जिसकी वजह से। और चूँकि एनर्जी का तो कोई उसमें तो कोई केमिकल नहीं होता, ना उसमें कोई ख़ाम हालत में चीज़ होती है, यही वजह है कि उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। अब आप दूर ना जाएं, ये देखें कि चारों तरफ दुनिया में कोरोना फैला हुआ है। अब कोरोना जो है उसमें आपने सुना होगा कि सब लोग एक बात पे जोर दे रहे हैं
کہ اس کی امیونٹی کو، اپنی امیونٹی کو بڑھائیں. اگر آپ کرونا کے جراثیم کو مار سکتے ہیں یا اس کا مقابلہ کسی اور طریقے سے کر سکتے ہیں تو پھر امیونٹی بڑھانے کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو. لیکن اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ انسان کی اپنی انرجی سب سے زیادہ کاؤنٹ کرتی ہے کسی بھی بیماری کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے. دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم یعنی ہومیوپیتھی میں ہر ایک انسان پہ مختلف علامات ظاہر ہوتی ہیں. ہمیں ہومیوپیتھی میں کسی بیماری کا کوئی خاص نام نہیں ہوتا. نہ ہم کہتے ہیں کہ اس مریض کو زکام ہو گیا یا اس مریض کو ٹائیفائڈ ہو گیا یا اس کو یہ ہو گیا. ہم صرف علامات دیکھتے ہیں کہ اس مریض میں کیسی علامات پائی جا رہی ہیں اور ان علامات کی مدد سے ہم ایک ایسی دوا تلاش کرتے ہیں جس کی علامات ویسی ہی ہوں جیسی کہ مریض کے اندر پائی جاتی ہیں. اور پھر وہ دوا ایگزیکٹ میڈیسن ہوتی ہے اس پیشنٹ کے لیے اور اس کو اسی ہی دوا سے آرام آتا ہے. تو اب کرونا میں بھی جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ کو مثال دی, آپ دیکھیں اس میں مختلف لوگوں میں مختلف علامات پائی جا رہی ہیں. نام تو کرونا ہی ہے لیکن کسی کو الٹیاں ہوئیں, کسی کو موشن لگ گئے, کسی کو بخار ہوا, کسی کو نہیں ہوا, کسی کو کھانسی ہوئی, کسی کو ساتھ زکام بھی ہوا. تو ہر ایک کی کسی سے بھی آپ پوچھیں گے تو مختلف علامات ہیں. اب چونکہ اور تو ابھی اس کا علاج دریافت نہیں ہوا کسی طریقہ میں, ویکسین شکر ہے کہ آ گئی ہے اس کی. تو لیکن ہومیوپیتھی میں یہ ہے کہ جس کو بخار ہوا اس کو ہم نے بخار کی علامت کے مطابق میڈیسن دی, جس کو ساتھ کھانسی تھی, زکام تھا, اس کو جیسی جیسی علامات تھی ویسی. اگر کسی کا پیٹ خراب تھا, موشن لگ گئے تو اس کو موشن کے ساتھ دوائی ویسی دی جیسا کہ اس کو موشن آ رہا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہر ایک علامت کی کتنی ورائٹی ہے اور ہر ایک علامت کتنی مختلف طریقے سے کسی پیشنٹ میں ظاہر ہوتی ہے اور ہر ایک علامت پہ اور اس پہ ہر ایک علامت کے ساتھ اس کی میڈیسن تبدیل ہو جاتی ہے. اور یہی وہ آرٹ ہے جسے ہم آرٹ آف ہومیوپیتھی کہتے ہیں. ایک دوائی اگر ایک مریض کے لیے صحیح ہے تو وہ دوسرے مریض کے لیے صحیح نہیں ہے کیونکہ اس کی علامت میں تھوڑا سا ڈفرینس آ جاتا ہے. تو بہرحال یہ تو ایک بہت لمبی بحث ہے. انشاءاللہ ہم اپنی آئندہ ویڈیوز میں آپ کو دوائیوں کے بارے میں بہت کچھ بتائیں گے. اور ایک اور غلط فہمی ایسی ہے جو میں آپ کی دور کرنا چاہتی ہوں, جیسے کہ جو کہ عام ہے بالکل, کہ جی ہومیوپیتھی اچھا وہ تو بہت لمبا طریقہ علاج ہے. یہ بات بالکل بھی صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ ہومیوپیتھی لمبا طریقہ علاج نہیں ہے بلکہ ہومیوپیتھ کے پاس آنے والے لوگوں کی بیماریاں بہت لمبی اور پرانی ہوتی ہیں. اگر آپ شروع میں اگر کوئی ایک بالکل صحت مند انسان ہے اور اس کو کوئی بخار ہو گیا یا کوئی بھی بیماری ہوگی اور وہ سیدھا ہومیوپیتھ کے پاس چلا جاتا ہے تو آپ دیکھیں کہ اس کو کتنی جلدی آرام آ جاتا ہے. مطلب ہے میرے پاس بعض اوقات میرے پاس ایسی بھی مثالیں ہیں کہ بعض اوقات کسی پیشنٹ کو ایک خوراک دی اور دوسری دینے کی نوبت نہیں آئی. یہ لمبا علاج اس وقت ہمیں کرنا پڑتا ہے جب بیماری بہت پرانی ہو چکی ہو اور پیچیدہ ہو چکی ہو, کیونکہ ہماری دوائی سے ہم علامات کو دباتے نہیں ہیں, انہیں سپریس نہیں کرتے اور اس کو کیور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اللہ کے فضل سے ہماری دوائیاں جو ہیں وہ کیور کرتی ہیں. یہ جیسے کہ اس کی مثال میں آپ کو دوں کہ جیسے ایک دھاگا لے لیں, آپ ڈور لے لیں, وہ بالکل الجھ چکی ہو. ایک مریض ہے, اس کو کوئی بیماری ہے 10 سال پرانی اور وہ بالکل الجھے ہوئے علامات کے ساتھ آتا ہے. کبھی ایک علاج کیا, اس سے ایک علامت دب گئی, پھر دوسری علامت ظاہر ہو گئی تو دوسرا علاج کیا, پھر وہ دب گئی, تیسرا علاج کیا. اس طرح ہوتے ہوتے وہ نا ایک ایسا پیچیدہ سسٹم بن جاتا ہے کہ جب وہ ہومیوپیتھ کے پاس آتا ہے تو ہمیں وہ گرہ کھولنے میں ٹائم لگتا ہے. ہم اس کی پوری علامات لیتے ہیں, پھر اس کو اس کے مطابق دوا دیتے ہیں, اس کے علامات تبدیل ہو جاتی ہیں, پھر نئی علامات کے مطابق دوائی دیتے ہیں, پھر وہ تبدیل ہو جاتی ہیں. یہ بالکل ایسی ہے کہ آپ ایک بس میں بیٹھیں اور پشاور سے لاہور کا سفر کریں. پہلے نوشہرہ آئے گا, پھر اس کے بعد اسلام آباد آئے گا, پھر اس کے بعد جہلم آئے گا, پھر اس کے بعد گوجرانوالہ آئے گا, پھر لاہور آئے گا. لیکن جب آپ ہومیوپیتھ کے پاس جائیں گے اور وہ علاج شروع کرے گا تو وہ اس کو ریورس کرے گا.
फिर लाहौर के बाद पहले गुजरांवाला आएगा, फिर झेलम आएगा, फिर इस्लामाबाद आएगा, फिर नौशहरा आएगा, फिर पेशावर आएगा। पहली अलामात जिससे मरीज़ चला था वापस उस अलामत तक वो पेशेंट आएगा, और फिर उस अलामत का सही इलाज होगा तो वो बीमारी जो है वो क्योर होगी। होता यह है कि मरीज़ आते हैं, वो जब अलामात उनकी बदलनी शुरू होती हैं तो वो कहते हैं हमें तो आराम ही है, हमें तो अब कुछ और हो गया। उन्हें ये नहीं मालूम होता कि वही अलामात हैं जो आपके अंदर दबी हुई थी दूसरे इलाज की वजह से। इसलिए वो फिर ना घबरा के छोड़ देते हैं या कहते हैं कि जी ये बहुत लंबा इलाज है। अगर हौसले के साथ कोई पुराना और पेचीदा मर्ज हो, उसका इलाज होम्योपैथिक तरीका इलाज के मुताबिक किया जाए तो अल्लाह के हुक्म से वो बिल्कुल क्योर हो जाता है। इंशाल्लाह अगली वीडियोस में हम आपको जल्द ऐसी दवाइयों के बारे में बताएंगे जो कि फ़र्स्ट एड का काम करती हैं और हर घर में वो होनी चाहिए दवाइयाँ। और आप देखेंगे कि बहुत जल्द और बहुत आसानी के साथ बीमारी की हालत में वो दवाइयाँ कैसे आपको शिफा याब करती हैं। बहुत जल्द मिलने की दुआ के साथ, अल्लाह हाफ़िज़।